बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। ख्वातीन व हज़रात, मज़ामीने कुरान अज़ीम की दोहराई का सिलसिला है। अपनी बेहतरी और बाहमी इश्तराक के साथ कुरान अज़ीम की तालीमात की तरफ मुतवज्जो रहने के लिए और 8वें पारे तक हमने कुछ चीज़ें मुकम्मल की थीं और इरशाद बारी ताला है कि दौरे जाहलियत में अहले जाहलियत ने ये अपने ऊपर अजीब सी बात का सिलसिला शुरू कर दिया कि उन्होंने जो हलाल और हराम है उसके मायार अपने तौर पर मुकर्रर कर लिए और ये कहा कि जो कुछ मादा के पेट में है अगर वो नर हो तो वो सिर्फ मर्दों के खाने का है और नर ना हो तो फिर मर्द व ख्वातीन के खाने का है। और इसी तरह उन्होंने शैतान के अंदाज को और उसके रास्ते को अपने लिए खुद से हलाल व हराम किया। हलाल व हराम की तमीज़ को हुक्म बारी ताला से ना जोड़ कर रखना और ख़ुद साख्ता तोजी पैदा करना, इसके ऊपर वाईद और ममानियत इरशाद फरमाया कि 8 जोड़ हैं जो मादा हैं और नर हैं और मादा हैं। एक जोड़ भेड़ का है और एक बकरी का। और ऐसा तो नहीं है कि इनमें से नर हराम किए और मादा हलाल की, किस इल्म से जाहलियत के तौर पर ये बताए जाते हैं। और फिर फरमाया कि ऊंट का जोड़ है और गाय का जोड़ है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइए कि किसने इसमें से नर हराम किए या दोनों मादा उनको हराम किया। ये खुद साख्ता चीज़ें हैं जो जाहलियत में कुफ्र के रास्ते पर और शैतान के रास्ते पर चलने वाले और इस तरह के दीगर मज़ामीन उनका इज़हार किया। और आप फरमाइए कि जो वही होती है उसी का हुक्म है और कोई खाना हराम नहीं है इनमें जो ऊपर तस्करा हुआ, सवाए वो कि जो मुर्दार हो या रगों का बहता हुआ खून हो या बद जानवर का गोश्त हो कि वो नजासत है, और बेहुक्मी का जानवर जिसके ज़िबा के वक्त अल्लाह वहदहू ला शरीक का नाम न लिया गया हो। तो इन अहकामात के बाद इरशाद फरमाया कि गाय और बकरी की चर्बी उन पर हराम की गई उनकी इन हरकतों की वजह से, और उनको पाबंद किया गया कि वो पीठ में लगी हुई या आंत या हड्डी से मिली हुई हो। तो सरकशी का बदला ये दिया कि इस चर्बी के अलावा बाकी चर्बी इन कहने वालों को जिन्होंने खुद साख्ता तौर पर हलाल और हराम का तायुन कर लिया था उनके लिए ये सज़ा मुकर्रर की। और फरमाया कि ये अब कहेंगे मुशरिक लोग के अल्लाह चाहता तो हम शिरक न करते और हमारे बाप दादा शिरक न करते। यहाँ रुक कर एक बात की तरफ ध्यान गया तो आपसे उसका इजहार कर दें कि दौरे जाहलियत के बाप दादा के बारे में कहना कि हम उनके तरीका पर हैं, इस आयत और इस मफहूम को दौरे इस्लाम और हमारे आबाओ अजदाद और इखलास के ऊपर मबनी अकायदो नज़रियात रखने वाले अहले इस्लाम और वो नज़रियात जो कुरान व हदीस से मुतरश्शे हैं उनके बारे में ये देखा गया है कि बाज़ मजालिस में गुफ्तगू की जाती है कि कुरान अज़ीम ने कहा कि बाप दादा, तो कुरान अज़ीम ने मुशरिक बाप दादा के बारे में इजहार किया जो अहले इस्लाम आबाओ अजदाद हमारे आपके गुजरे हैं, उनके ऊपर इस हुक्म का इत्तलाक करना सरन ज़्यादती है। अलबत्ता सिवाय इसके कि उनकी कोई बात सरी ऐसी हो जो कुरान व हदीस और फरमान मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तज़ाद रखती हो। और आप फरमाइए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अल्लाह ताला हुज्जत तमाम कर देना चाहता है। और फिर इरशाद फरमाया कि अगर कोई गवाह है तो वो लाए उस पर जिसे वो हराम खुद से कहते हैं।
اور پھر فرمایا کہ آؤ تمہیں پڑھ کر سناؤں کہ تمہارے رب نے حرام کیا کیا۔ اس نے حرام کیا کہ رب تعالیٰ کا کوئی شریک نہ کرو۔ جانوروں کے حلال و حرام اور خوراک کے حلال و حرام کے بعد عقائد پر گفتگو کا آغاز ہوا، اور قرآن عظیم نے اپنے پڑھنے والے کی توجہ دلائی کہ وہ حرام ہے کہ رب تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کیا جائے، اور یہ حکم دیا کہ ماں باپ کے ساتھ بھلائی کرنے کا اور اپنی اولاد کو قتل نہ کرنے کا، اور مفلسی کے باعث رزق تو اللہ دیتا ہے، اولاد کو بھی اور تمہیں بھی، تم سے پہلوں کو بھی اور تم سے آئندہ والوں کو بھی۔ اس بات پر قاری قرآن کو غور کرنے کی ضرورت ہے کہ اولاد کی تربیت اور اس کے بارے میں فیصلوں کے لیے کیا احکامات شریعت ہیں، اور اس سے ہٹ کر اگر کوئی زیادتی اور ظلم کا رویہ رکھے تو یہ خلاف شریعت ہے اور اس سے بچنا لازم ہے۔ فرمایا کہ جس جان کی اللہ نے حرمت رکھی تو اس کو ناحق نہ مارو، اور تمہیں عقل ہو تو پیروی کرو، اور یتیموں کا مال نہ کھا جاؤ، اور ان کے ساتھ انصاف کا برتاؤ کرو۔ اور فرمایا کہ پرہیزگاری اور گناہ کے کاموں کو اللہ تعالیٰ الگ کر دیتا ہے، واضح کر دیتا ہے۔ اور پھر فرمایا کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب عطا فرمائی۔ اب تواتر کے ساتھ انبیاء اور علیہم الصلاۃ والتسلیم اور ان انبیاء کی وہ قومیں جنہوں نے نافرمانی کی، ان کی وعیدیں سنائی جائیں گی، تاکہ قاری قرآن بھی اور جو کفر پر ہیں ان کو بھی اس بات سے تنبیہ کی جائے کہ ایمان لانا ہی اصل میں اعلیٰ اولا اور نجات کا سبب اور صحیح راستہ ہے۔ فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام کو کتاب عطا کی اور ان کے نیکوکاروں کو اس کا اچھا بدلہ ان کی بھلائی کا عطا کیا، اور وہ برکت والی کتاب ہم نے اتاری، پیروی کرو اور پرہیزگاری کرو، تم پر رحم ہو۔ یہ کتاب قرآن عظیم مراد ہے۔ کبھی کہو کہ کتاب تو ہم سے پہلے 2 گروہوں پر اتری، اس طرح کا کہنا، یہ قول، اور ہمیں ان کے پڑھنے پڑھانے کی کچھ خبر نہ تھی کہ وہ پہلوں نے کیا پڑھا اور کیا پڑھایا، تو یہ قول ان دونوں کا تذکرہ کیا اور کہا کہ کہو کہ اگر ہم پر کتاب اترتی تو ہم ان سے زیادہ ٹھیک راہ پر ہوتے، تو تمہارے پاس تمہارے رب کی روشن دلیل اور ہدایت اور رحمت آئی۔ تو جو لوگ یہ تمنا کرتے تھے، اب رحمت ان کے پاس اور روشن دلیل یعنی کتاب اللہ وہ ان کے پاس آ گئی، اور جو پھر اس کے بعد اللہ کی آیتوں کو جھٹلائیں، ان قریب وہ ان آیتوں سے منہ پھیرنے کی وجہ سے بڑا عذاب دیے جائیں گے۔ لہٰذا ہر صورت میں قاری قرآن کو اور مسلمان کو قرآن عظیم کی پیروی اور اس کی ہدایات اور روشنی پر عمل درآمد کرنے کا اہتمام کرنا ضروری ہے۔ اور کہا کہ کس بات کا انتظار ہے، ان کے پاس فرشتے آئیں تو وہ تمہارے رب کے عذاب کی نشانی ہوگی، اور جب یہ آ جائے تو پھر اس کا ایمان لانا جو اس طرح کی نشانی مانگے، قوم ہو یا فرد ہو، معاشرہ ہو یا کسی بستی کے رہنے والے ہوں، وہ انہیں کوئی فائدہ نہیں دینے والا۔ ایمان لانا تو اس سے پہلے ہے کہ جب وہ عذاب کھلا دیکھ لیں اور فرشتے اتر جائیں تو پھر اس کے بعد مہلت ختم ہو جاتی ہے، مہلت اس کے پہلے کی ہے۔ اور کہا کہ جو نیکی لائے تو اس کا بدلہ نیکی ہے، اور تم فرماؤ کہ سیدھی راہ دکھائی گئی، ٹھیک دین ابراہیم کی ملت جو ہر باطل سے جدا تھی۔ ابراہیم علیہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا تذکرہ اور شرک کی نفی، اور فرمایا کہ آپ فرمائیے قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، کہ میری نماز اور میری قربانیاں، میرا جینا اور مرنا سب اللہ کے لیے ہے جو سب جہانوں کا رب ہے، اور اس کا شریک ٹھہرانا یہ درست رویہ نہیں ہے، اور وہ ہر چیز کا رب ہے، اور وہ جو کچھ کمائی ہو اس کو پورا بدلہ دیتا ہے بڑھا کر، اور وہی ہے جس نے زمین میں نائب کیا تم لوگوں کو اور تم میں ایک کو دوسرے پر درجوں بلندی دی۔ تو گویا قرآن عظیم کی یہ جو آیت ہے درجوں بلندی کی، تو آپ سے، ہم سے، مخلوق سے جو درجوں بلندی والا ہو اس کی بلندی کو ماننا، ورفع بعضکم فوق بعض کو ماننے
के ऐन मुताबिक है और इसका इनकार ये किसी तरह दुरुस्त नहीं है। आजकल एक चलन ये है कि हम जल्दी करते हैं और जल्दी से फतवा दाग देते हैं कि इसको मानो उसको ना मानो, अल्लाह और उसके रसूल को मानो, और जो अल्लाह जल्ल मजदू अज़्ज़ शानुहु व तम्म बुरहानुहु ने हुक्म दिया उसकी और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरफ बुलाएं और रहनुमाई फरमाएं उस तरफ की ताज़ीम करना और उसको मानना वो लाजिम हुआ। सूरतुल इनआम के मज़ामीन का इख्तिताम होने के बाद सूरतुल आराफ का आगाज़ होता है और ये मक्किया सूरा है। और फरमाया कि एक किताब उतारी दी गई तुम्हारी तरफ ताकि तुम्हारे जी के अंदर की बातें उससे रुकें, और इसलिए कि तुम डर सुनाओ और मुसलमानों को नसीहत हो, और ए लोगो इस पर चलो जो तुम्हारी तरफ तुम्हारे रब ने उतारा, और उसका जिक्र करो और उसके अजाब से डरो, दिन रात हो या दोपहर हो, और मुंह से वो ना निकालो कि जिस का हुक्म की जो हुक्म की खिलाफ वर्जी हो। और ज़रूर फरमाया कि हम बता देंगे उनको कि जो कुछ वो छुपाते थे और जाहिर करते थे। और फिर फरमाया कि ज़मीन पर जमाओ दिया, और फिर उसके बाद ज़िंदगी के इसमें असबाब बनाए, लेकिन कम लोग शुक्र करते हैं। ज़मीन में जमाओ दिया जाना ये उसका फजल है और इस पर शुक्र अदा करना चाहिए। और जो उसमें से निकलता है अनाज और खुराक और फल और सब्जियात, इन पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। और कहा कि फिर तुम्हें पैदा किया, तुम्हारे नक्शे बनाए, मलाइका से फरमाया कि आदम को सिजदा करो, और पूरा वाक़या आदम अला नबीन अल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सिजदा का और शैतान के इनकार का इरशाद फरमाने के बाद कहा कि जब शैतान ने मोहलत मांगी और उसे मोहलत दी गई, और हज़रत आदम अला नबीन अल करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम और सैयदा हव्वा सलामुल्लाह अलैहा को तलकीन की गई कि इस दरख्त के पास न जाना, तो शैतान ने उनसे फरेब किया और कसम की अल्लाह ताला की कि मैं तुम्हारा खैर ख्वाह हूँ। और फिर जो वाक़यात पेश आए जो हिकमत इलाहिया और मंजूरी खुदाबंदी पर मुश्तमिल थे, तो फिर ज़मीन पर उतारने का वाक़या, और ये वाक़या कि तुम में से बाज़ दुश्मन होंगे एक दूसरे के, और फिर वो दुआएं जो हज़रत आदम अला नबी अल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तलकीन की गई उनका तज़कारे खैर हुआ। याद रहे कि दुआ मांगने में बंदा इज्ज़ ही इख्तियार करता है, ख्वाह वो किसी मर्तबा का हामिल हो और ख्वाह वो हमसा गुनाहगार हो। इसलिए जो साहिबाने मर्तबा के लिए दुआएं इरशाद हुई, उनको लेकर साहिबाने मर्तबा के बारे में हल्की ज़ुबान का इस्तेमाल करना या हल्के ख़यालात का दर आना, ये खिलाफ ईमान और खिलाफ अदब है। और कुरान अजीम ने बोल बोल कर कहा है कि अदब वालों के लिए और एहतराम वालों के लिए बेहतरीन रास्ता है, और भटक जाते हैं वो जो अदब और एहतराम का रास्ता छोड़ देते हैं। और कहा कि ए औलाद आदम, एक लिबास उतारा ताकि तुम उससे पर्दा इख्तियार करो, और असल लिबास तो तकवा का लिबास है, यानी बंदे को डर कर अल्लाह ताला के खौफ से और एहतराम इंसानियत में और एहतराम शरीयत मुताहरा में ज़िंदगी गुजारनी चाहिए, और अपनी मर्ज़ी को मुसल्लत करना और उसको आम करना ये दुरुस्त रवैया नहीं है। और कहा कि हर अपनी नमाज में और अपनी इबादत में अपने चेहरे को सीधा रखो उस तरफ जिधर की हिदायत की गई, और शैतान के रास्ते को छोड़ दिया जाए। और ए औलाद आदम, मस्जिदों को आबाद करो और मस्जिदों को जाते हुए अपनी जीनत लो। और फरमाया कि हराम की अल्लाह ने वो जीनत जो उसने अपने बंदों के लिए निकाली, और पाक रिज़्क तुम फरमाओ किसने हराम की। माज़ल्ला सबकत लिसानी की माफ़ी के साथ गुजारिश करेंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये इरशाद हुआ कि वो कौन है जिसने वो जीनत हराम कर दी बंदों के लिए जो अल्लाह ताला ने उनके लिए हलाल की और हलाल के तौर पर उतारी। और फरमाया कि मुफस्सल आयतें बयान होती हैं इल्म वालों के लिए,
اور بے حیائی حرام ہے، اور وہ کھلی ہو اور چھپی ہو، اور گناہ اور ناحق کی زیادتی اور اللہ کا شریک کرنا جس کی کوئی سند نہ اتاری، اللہ پر وہ بات گھڑنا جس کا کوئی علم موجود نہیں ہے، اور ایک دوسرے کو تلقین کریں، اور رب تعالیٰ کا حکم اترا کہ وہ دن آنا ہے جس کا وعدہ ہے، اور اے بنی آدم یاد کرو ان ساری باتوں کو کہ تمہارے پاس رسول آئے میری آیتیں پڑھتے اور پرہیزگاری کرنے اور سنوارنے، اور ان پر کچھ خوف اور کچھ غم نہیں ہے، لیکن جنہوں نے ہماری آیتیں جھٹلائیں اور ان کے مقابل تکبر کیا اور خود سے حلال اور حرام ٹھہرایا اور دیگر احکامات کو رد کیا، تو یہ ظالم ہیں اور یہ جھوٹ باندھتے ہیں، اللہ کی آیتوں کو جھٹلاتے ہیں، ان کا نصیب کا لکھا انہیں پہنچے گا، اور جب جان نکالنے آئیں گے تو وہ پھر جواب دہ ہوں گے جنہیں اللہ کے سوا وہ پوچھتے تھے۔ اور پھر فرمایا کہ جو پہلے جماعتیں گزری ہیں جنوں میں اور انسانوں میں وہ آگ میں گئیں، انہی میں جاؤ ایک گروہ، وہ جو شرک کرتے اور کفریہ کلمات ادا کرتے اور ایمان نہیں لاتے، ان سب کے لیے تکذیب کے جواب میں اور تکذیب کے بدلے میں عذاب علیم اور سخت عذاب کی وعیدیں سنائی گئیں، اور کہا کہ جو ایمان لائے اور طاقت بر اچھے کام کرے تو اس کے لیے وسیع جنتیں ہیں، اس میں ہمیشہ رہنا اس کا مقدر ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے مہربانی فرمائی کہ اصحاب جنت کو راہ دکھائی، اور جو اللہ کی راہ سے روکتے ہیں اور اسے کجی چاہتے ہیں اور آخرت کا انکار رکھتے ہیں، جنت و دوزخ کے بیچ میں ایک پردہ ہوگا، اعراف کا مقام، وہاں پر ٹھہرائے جائیں گے، اور پھر وہ مکالمہ ذکر ہوا جو اہل جنت اور اہل دوزخ کے درمیان ہوگا، اور کس طرح کی صورتحال اور ہولناک صورتحال پیدا ہوگی۔ وہ مکالمہ قرآن عظیم نے جنتیوں اور دوزخیوں کا ذکر فرما کر اپنے پڑھنے والے کی توجہ دلائی کہ اہل جنت کی کیا کامیابی ہے اور اہل دوزخ کے لیے کتنی ناکامی اور نامرادی ہے۔ اور پھر فرمایا کہ جو دین کو کھیل تماشا بنائیں اور دنیا کی زیست انہیں فریب دے اور وہ چھوڑ دے اس کو جو حق ہے، تو اس کے لیے عذاب علیم ہے۔ اور کہا کہ تمہارا رب صرف اللہ ہے جس نے آسمان اور زمین 6 دن میں بنائے اور 7ویں دن آسمانوں پر استوا فرمایا جیسا اس کی شان کے لائق ہے۔ تو رب الاولیٰ پر ایمان لانا اور طمع کرنا کہ نیکیوں میں وہ آگے بڑھیں، ان کے لیے کامیابی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ ہوائیں بیچتا ہے جو مژدہ سناتی ہیں خیر کی، اور اٹھا لاتی ہیں بادل، اور ان سے شہروں میں پانی اترتا ہے، اور زمینیں پاک ہوتی ہیں اور سبزہ اگتا ہے اللہ کے حکم سے۔ اور پھر نوح علیہ السلام کا، اور نوح علیہ السلام کے بعد دیگر انبیاء علیہ السلام کی اقوام کا ذکر کیا کہ کس طرح انہوں نے جھٹلایا اور وہ عذاب میں گرفتار ہوئے، اور صرف کشتی جو حضرت نوح علیہ السلام نے اہل حق کے لیے تیار کی، اس میں سوار ہونے کے لیے نجات کا راستہ عطا کیا۔ اور یہاں پہ یہ یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم اہل اسلام کے لیے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ماننے اور ایمان لانے والوں کے لیے اہل بیت اطہار کے راستے کو اور ان کے ساتھ کو وہ کشتی نوح کے مترادف قرار دیا کہ جو ان کے ساتھ ہوں گے وہی کامیاب اور کامران ہوں گے۔ ظاہر ہے کہ جو جس کے ساتھ ہو وہ کامیاب و کامران ہوتا ہے، تو جو اس کے مخالف ہو اس کے لیے دوسری طرح کی صورتحال صاف ظاہر ہے۔ اور پھر ارشاد ہوا کہ ذکر کرو اس اللہ کا جو اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور سچے لوگ ہیں، ان کے طریقہ پر ہے۔ اور کہا کہ ایسے لوگ جو اس سے دور ہٹتے ہیں ان کے لیے رب کا عذاب ہے۔ اور پھر ارشاد باری تعالیٰ ہوا کہ ناموں سے جھگڑتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ناموں پر جھگڑتے ہیں، اور جو باپ دادا نے رکھ لیے جس کی کوئی سند نہیں اتاری اس کے کو حوالہ بناتے ہیں۔ یہ کفر اور انکار کی جو صورت ہے
उसकी तरफ तवज्जो दिलाई और कहा कि सालेह अलैहिस्सलाम को याद किया कि उन्होंने किस तरह हदायत इरशाद फरमाई और रब की रसालतें पहुँचाई और उनकी ऊँटनी के साथ किस तरह बदसलूकी की गई और उनके ऊपर किस तरह अजाब नाजिल हुआ। और फिर सालेह अलैहिस्सलाम का पूरा वाक़या नकल कर लेने के बाद इरशाद बारी ताला हुआ कि दीगर अंबिया के मानने वालों के हवाले से कि उनके जो जिन लोगों की तरफ जिस कौम की तरफ उन्हें उतारा गया उनकी नसीहत पर उनकी दावत पर अमल न करने वाले और ईमान न लाने वालों के लिए अजाब की सूरत किस तरह मुमकिन रही। और लूत अलैहिस्सलाम के हवाले से हुक्म इरशाद हुआ और फिर शुआइब अलैहिस्सलाम के बारे में जिक्र इरशाद हुआ और उनकी अक़वाम पर उतरने वाले अजाबों का जिक्र करके कारी कुरान को मुतवज्जे किया कि वो जिस कदर इनकार की तरफ और ईमान से दूरी की तरफ जाएगा ये उसके लिए अपनी नुकसान की और अपने लिए अजाब की और अपने लिए जहन्नुम को की तरफ जाने की नीयत और इरादा के मुतरादिफ है। और 9वां पारा शुरू हुआ और कहा कि उस कौम का जिक्र किया कि जो शुआइब अला नबील करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ के लोग थे तो उन्होंने जब बस्ती से निकाला और कहा कि हम बेजार हैं ऐसी बस्ती में रहने से कि जो अल्लाह पर झूठ बांधें और अल्लाह ताला रब है हमारा और हमारे रब का इल्म हर चीज़ को मुहीत है, अल्लाह पर ही भरोसा है तो हमारे रब हमारे लिए तो फतह अता फरमा और हमारी कौम में हक फैसला कर दे तो बेशक अल्लाह सबसे बेहतर फैसला फरमाने वाला है। तो कौम ने और उसके काफिर सरदारों ने जब शुआइब के ताबे न हुए तो ज़रूर नुकसान में हुए और नतीजा उसका वो ज़लज़ला हुआ कि वो घरों में ऊंधे पड़े रह गए। और जिन्होंने तकज़ीब की हज़रत शुआइब अलैहिस्सलाम की उनकी और रसालतों की तकज़ीब करने वाले दीगर के बदलों की और उन पर होने वाले अजाब का जिक्र किया ताकि दीगर पढ़ने वालों को और उनसे सबक हासिल कर सकने वालों को ये हदायत नसीब हो कि वो इनकार को अपनी तबीयतों से दूर करें और ईमान को और अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के एहतराम को और अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम का अदब न करने वाले और उनकी तकज़ीब करने वालों के बारे में सख्त वईद का तज़किरा हुआ। और मूसा अला नबील करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में हुआ तज़किरे खैर अगले मज़ामीन में कि जब उनके दरबार वालों की तरफ भेजा गया तो क्या वाक़यात पेश आए और किस तरह फ़िरऔन ने ये करार दिया कि ये खुला जादू है और माज़अल्लाह हज़रत मूसा अला नबील करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर ये इल्ज़ाम आयद किया कि वो इल्म वाले जादूगर हैं। और फिर जिस तरह फ़िरऔन ने सारे इलाकों से जो इल्म वाले जादूगर थे वो अपने साथ मशवरा देने वाले बातल परस्तों के मशवरा पर बुलाए और मैदान सजे। और ये जो एक वाक़या पेश आया कि इन जादूगरों को अल्लाह ताला ने ईमान की दौलत और नजात की दौलत और उखरवी कामयाबी की दौलत और अपना फजल और अपनी रहमत अता की। ये अदब था हज़रत मूसा अला नबील करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो उन्होंने अपने जादू की जो फरेबकारियाँ थीं उनको मैदान में डालने से पहले इजाज़त तलब की कि आप पहले डालते हैं या हम डालें, और मूसा अलैहिस्सलाम के हुक्म पर अपनी फरेबकारियों को पहले डाला। ये जो उन्होंने आगे न बढ़े और कदम न बढ़ाया और ज़िल्लत और तकब्बुर का अंदाज ना अपनाया हज़रत मूसा अला नबील करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने आके, तो फिर वो वाक़या के आपको वही हुई कि आपने अपना असा डाला, वो इन फरेबकारियों को वो निगल गया। और ये जितने जादूगर थे ये जो पीछे एहतराम किया था उसका नतीजा ये निकला। और इसी पर मुफस्सरीन है कि उनको ये तौफीक उस एहतराम की बुनियाद पर नसीब हुई कि फिर वो सिजदे में गिरे और उन्हें कहा कि हम ईमान लाते हैं मूसा और हारून अलैहिमुस्सलाम
کہ رب پر، اور پھر ان کو کہا فرعون نے کہ تم سب نے مل کر میرے خلاف کوئی فریب گھڑا ہے، اور کہا کہ میں تمہارے ایک طرف کے ہاتھ اور دوسرے طرف کے پاؤں کاٹوں اور تمہیں سولی پر لٹکاؤں، لیکن ان سب سے وہ نہ گھبرائے اور ایمان پر مستحکم رہے۔ اور رب العالمین نے فرعون والوں کو برسوں کا قحط دیا تاکہ وہ اس سختی سے ایمان کی طرف بڑھیں۔ مختلف طریقوں سے ان کو چیزیں پیش آئیں اور وہ چیزیں پہنچیں جو انہیں حق کی طرف رہنمائی کا سبب بنتی، تو وہ کہتے کہ جو بھلائی پہنچتی ہے وہ ہماری ہے، اور جو ہمیں تکلیف پہنچتی ہے یہ موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں انہوں نے بدشگونی لی اور بد باطنی کا اظہار کیا اور بے ادبی کا اظہار کیا، تو ان کے تکبر کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انہیں عذاب میں پکڑا اور مختلف ادوار میں ان کو توبہ کی توفیق کی طرف بلانے کے لیے مختلف تکالیف اور عذاب بھیجے، کھٹمل کا، جوں کا، خون کا، اور اس طرح کی بے شمار چیزوں کا، اور ان کو آزمائش میں ڈالنے کا تذکارے خیر ہوا، لیکن وہ کسی بات سے بھی انہوں نے اصلاح اختیار نہ کی۔ اور پھر جب حضرت موسیٰ علی نبینا الکریم علیہ السلام اس فرعون کی قوم اور قبطیوں سے بنی اسرائیل کو لے کر چلے، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں دریا کے پار اتارا اور دیگر کو غرق کر دیا، اور اللہ تعالیٰ نے وہ وعدہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کیا تھا اسے پورا کیا۔ اور پھر ذکر ہوا 29 راتوں کا جس کا حکم دیا گیا، اور پھر فرمایا کہ 10 بڑھائیں اور یہ راتیں 40 کیں، اور پھر موسیٰ علیہ السلام نے جو خواہش کی تھی رب تعالیٰ کو دیکھنے کی، تو اس دوران حضرت موسیٰ علی نبینا الکریم علیہ السلام حضرت ہارون کو توحید باری تعالیٰ پر اپنی قوم کی طرف ایک نشان عظمت اور ان کی ہدایت کے لیے ایک رہنما اور ایک قائد اور ایک راہ پر بنا کر، اور ایک جو ان کی حیثیت تھی اس کے مطابق ان کو اپنی طرف سے ان کا ذمہ دار کر کے جب گئے طور پر، تو وہاں پہ پھر جب 40 راتوں کے وعدہ کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو خواہش تھی کہ دیکھنا چاہتا ہوں، تو فرمایا فلما تجلی ربہ لجبل، اور پہاڑ کی طرف اپنے نور کی ایک تجلی ڈالی، تو اس کے نتیجے میں یہ ہوا کہ موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے۔ اور موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں مزید یہ ان آیات میں ارشاد ہوا کہ ان کی قوم کے لوگوں نے جب یہ تقاضا کیا کہ وہ دیکھنا چاہتے ہیں، تو ان کے مردوں کا انتخاب کیا، اور پھر کہا کہ موسیٰ علیہ السلام کی طرف تختیاں ڈالیں کہ یہ ہدایت کے لیے روشن ہیں اور روشن دلیلیں ہیں، ان پر عمل کیجئے، اپنی قوم کو ان سے ہدایت دیجئے اور ان کے مطابق عمل پر آمادہ کیجئے۔ اور یہ تذکرہ ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب دیکھا کہ سامری نے ان کے لیے بچڑا بنا دیا اور انہوں نے زیورات جمع کر لیے، اور انہوں نے ہارون علیہ السلام کی اطاعت اختیار نہ کی اور شرک کی، تو وہ اپنے بھائی پر اپنی تباہ میں آنے والی جو سختی تھی اور پریشانی تھی اس کا اظہار کرنے لگے، اور بھائی نے کہا کہ مجھ پر سختی نہ کیجیے، میں نے اپنی طرف کی کوشش کی لیکن انہوں نے نہیں مانا۔ اور یہ تذکار خیر آگے چلا، اور پھر ایک ایسے شخص کا تذکرہ ہوا جو موسیٰ علی نبینا الکریم علیہ السلام کے دور میں ہوا۔ مفسرین نے اس کا نام بلم باور نقل کیا ہے، اور یہ شخص ایسا ذکر رکھتا تھا کہ اس کی دعائیں قبول ہوتی تھیں، اور قوم نے اس سے آ کر کہا کہ وہ موسیٰ علیہ السلام کے خلاف دعا کرے، اور جب وہ اس پر آمادہ نہ ہوا تو قوم اسے تحائف دینے لگ گئی، اور جب یہ تحائف قبول کرنے لگ گیا تو پھر وہ سارا واقعہ ذکر ہوا کہ کس طرح اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف دعا کو گوارا کیا، اور جب وہ زبان سے دعا کرتا تو اس کی زبان پہ موسیٰ علیہ السلام کے حق میں اور ان سے انکار کرنے والے یہ گروہ اور یہ قوم جو اس کے پاس موسیٰ علیہ السلام کے خلاف دعا کی غرض سے آئی تھی، اسے کس طرح
वो उसकी ज़ुबान पर उलट कलमात जारी हुए। वो कहता मूसा अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़, निकलता मूसा अलैहिस्सलाम के हक़ में, वो कहता कौम जो बगावत पे थी उसके हक़ में, निकलता उसके ख़िलाफ़। और ये सारा वाक़या बयान करने के बाद बताया कि वो शख्स उसने हिलाकत अपने ज़िम्मा ली और वो जंगलों में भटका, और जो उसके साथ सूरत हाल पेश आई और जहन्नुम की वईद उसके लिए जो इरशाद फरमाई उसका तज़कारे खैर हुआ। वक्त की नज़ाकत के पेश नज़र हम आज के मज़ामीन को यहाँ पर छोड़ते हैं। रब्बुल उला की तौफीक से इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इससे आगे बात जारी रहेगी। दुआ है कि अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए और जो कुछ कुरान अज़ीम से सही तरह हम समझ सकें उसको हमारे लिए आसान करे, और कहीं अगर बहैसियत इंसान और कमज़ोर होने के नाते हमसे कोताही हो, रब्बुल आलमीन अपने फजल व एहसान से मुआफ़ फरमाए और हकीकत और सच्चाई तक रसाई हमारे लिए आसान रखे। हमारे मरहूमीन की बख्शिश और मरीज़ों की सेहतियाबी और बेरोज़गारों की रोज़गारी और दामन मुराद भरे जाने की दुआ के साथ इजाज़त लेंगे। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू।